दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नाजायज संबंध रखने वालों पर कैसा भयानक अजाब होगा, और ये भी बताएंगे कि जो बंदा कुरान शरीफ पढ़ना सीख ले और फिर पढ़ना छोड़ दे तो उस पर क्या अजाब होगा। और हम आपको ये भी बताएंगे कि झूठ बोलने वाले शख्स पर कैसा अजाब होगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक सहाबा हज़रत समूरा बिन जुंदूब फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अपने सहाबा से पूछा करते थे कि तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा है क्या। जो कोई सहाबा अपना ख्वाब बयान करता तो आप उसकी ताबीर इरशाद फरमाते। एक सुबह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात को मैंने एक ख्वाब देखा कि दो फरिश्ते मेरे पास आए और मुझे उठाकर कहा कि हमारे साथ चलिए। प्यारे नबी उनके साथ चल दिए। एक शख्स पर आपका गुजर हुआ जो लेटा हुआ है, और दूसरा उसके पास पत्थर उठाए हुए खड़ा है, और वह लेटे हुए शख्स के सर पर जोर से पत्थर मारता है, जिसकी वजह से उसका सर कुचल जाता है और पत्थर लुढ़क कर दूसरी तरफ गिर जाता है। यह जाकर पत्थर उठाकर लाता है और उसके वापस आने से पहले उसका सर बिल्कुल सही जैसे पहले था वैसा ही हो जाता है। फिर यह उसी तरह पत्थर मारता है और वही कुछ होता है जो पहले हुआ था। प्यारे नबी ने उन दोनों फरिश्तों से ताज्जुब से पूछा, सुबहान अल्लाह, यह दोनों शख्स कौन हैं और यह क्या मामला हो रहा है। उन फरिश्तों ने कहा, आगे चलिए। हम आगे चले तो हमारा गुजर एक शख्स पर हुआ जो चित लेटा हुआ था, यानी कि उल्टा लेटा हुआ था, और एक शख्स उसके पास जंबूर यानी कि लोहे की कीलें निकालने वाला एक औजार उसके पास था, जो लेटे हुए शख्स के चेहरे के एक तरफ आकर उसका जबड़ा, नथुना और आंख गुद्दी तक चीरता चला जाता था। फिर दूसरी तरफ भी उसी तरह करता है। अभी यह दूसरी तरफ से फारिग नहीं होता कि पहली तरफ बिल्कुल अच्छी हो जाती है, और वह उसी तरह करता रहता है। मैंने उन दोनों फरिश्तों से कहा, सुबहान अल्लाह, यह दोनों कौन हैं। उन फरिश्तों ने कहा कि आगे चलिए। प्यारे नबी बताते हैं कि जब हम आगे चले तो एक तनूर के पास पहुंचे जिसमें बड़ा शोरगुल हो रहा है। हमने उसमें झांक कर देखा तो उसमें बहुत से मर्द और औरत नंगे हैं, और उनके नीचे से आग का एक शोला आता है। जब वह उनको अपनी लपेट में लेता है तो वह चीखने लगते हैं। मैंने उन दोनों से पूछा कि यह कौन लोग हैं। उन्होंने कहा कि चलिए, आगे चलिए। हम आगे चले। एक नहर पर पहुंचे जो खून की तरह सुर्ख थी, और उसमें एक शख्स तैर रहा था, और नहर के किनारे दूसरा शख्स था जिसने बहुत से पत्थर जमा कर रखे थे। जब तैरने वाला शख्स तैरते हुए पहले शख्स के पास आता है जिसने पत्थर जमा किए हुए हैं, तो यह शख्स अपना मुंह खोल देता है, तो किनारे वाला शख्स उसके मुंह में पत्थर डाल देता है, जिसकी वजह से वह दूर चला जाता है। और फिर तैरकर वापस उसी शख्स के पास आता है तो अपना मुंह खोल देता है, और किनारे वाला शख्स मुंह में पत्थर डाल देता है। मैंने उन दोनों फरिश्तों से पूछा, यह दोनों शख्स कौन हैं, और दोनों ने कहा, आगे चलिए। फिर हम आगे चले तो जितने बदसूरत आदमी तुमने देखे होंगे उन सबसे ज्यादा बदसूरत आदमी के पास से हम गुजरे। उसके पास आग जल रही थी जिसको वह भड़का रहा है, और उसके चारों तरफ दौड़ रहा था। मैंने उनसे पूछा, यह शख्स कौन है। उन्होंने कहा, आगे चलिए। फिर हम एक ऐसे बाग में पहुंचे जो हरा भरा था, और उसमें मौसम बहार के तमाम फूल थे। उस बाग के दरमियान में एक बहुत लंबे साहब नजर आए। उनके बहुत ज्यादा लंबे होने की वजह से मेरे लिए उनके सर को देखना मुश्किल था। उनके चारों तरफ बहुत सारे बच्चे थे। इतने ज्यादा बच्चे मैंने कभी नहीं देखे। मैंने पूछा, यह कौन है और यह बच्चे कौन हैं। फरिश्तों ने मुझसे कहा
کہ آگے چلیے، آگے چلیے۔ پھر ہم چلے اور ایک بڑے باغ میں پہنچے۔ میں نے اتنا بڑا خوبصورت باغ کبھی نہیں دیکھا۔ انہوں نے مجھ سے کہا، اس کے اوپر چڑھیے۔ ہم اس پر چڑھے اور ایسے شہر کے قریب پہنچے جو اس طرح بنا ہوا تھا کہ اس کی ایک اینٹ سونے کی تھی اور ایک چاندی کی۔ ہم شہر کے دروازے کے پاس پہنچے اور اسے کھلوایا۔ وہ ہمارے لیے کھول دیا گیا۔ ہم اس میں ایسے لوگوں سے ملے جن کے جسم کا آدھا حصہ اتنا خوبصورت تھا کہ تم نے اتنا خوبصورت نہ دیکھا ہوگا، اور آدھا حصہ اتنا بدصورت تھا کہ تم نے اتنا بدصورت کبھی نہ دیکھا ہوگا۔ ان دونوں فرشتوں نے ان لوگوں سے کہا کہ جاؤ، اس نہر میں کود جاؤ۔ میں نے دیکھا سامنے ایک چوڑی نہر بہہ رہی ہے جس کا پانی دودھ جیسا سفید ہے۔ وہ لوگ اس میں کود گئے۔ پھر جب وہ ہمارے پاس واپس آئے تو ان کی بدصورتی ختم ہو چکی تھی اور وہ بہت خوبصورت ہو چکے تھے۔ دونوں فرشتوں نے مجھ سے کہا، یہ جنت عدن ہے اور یہ آپ کا گھر ہے۔ میری نظریں اوپر اٹھی تو میں نے سفید بادل کی طرح ایک محل دیکھا۔ انہوں نے کہا، یہی آپ کا گھر ہے۔ میں نے ان سے کہا، بارک اللہ فیکما۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، اللہ تم دونوں میں برکت دے۔ مجھے چھوڑو، میں اس کے اندر جاؤں۔ ان فرشتوں نے کہا، ابھی نہیں، لیکن بعد میں تشریف لے جائیں گے۔ میں نے ان سے پوچھا، آج رات میں نے عجیب چیز دیکھی ہے، یہ کیا ہے؟ پیارے نبی نے بتایا کہ انہوں نے مجھ سے کہا، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پہلا شخص جس کے پاس سے آپ گزرے اور اس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا، یہ وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور اس کو چھوڑ دیتا ہے، نہ پڑھتا ہے اور نہ عمل کرتا ہے، اور فرض نماز چھوڑ کر سو جاتا ہے۔ دوسرا وہ شخص جس کے پاس سے آپ گزرے اور اس کے جبڑے، نتھنے اور آنکھ کو گدی تک چیرا جا رہا تھا، یہ وہ ہے جو صبح گھر سے نکل کر جھوٹ بولتا ہے اور وہ جھوٹ دنیا میں پھیل جاتا ہے۔ تیسرا وہ ننگے مرد اور عورتیں ہیں جنہیں آپ نے تنور میں جلتے ہوئے دیکھا تھا، وہ ناجائز سمبند رکھنے والے مرد اور عورتیں ہیں۔ چوتھے وہ شخص جس کے پاس سے آپ گزرے جو نہر میں تیر رہا تھا اور اس کے منہ میں پتھر ڈالا جا رہا تھا، وہ سود خور ہے۔ پانچواں وہ بدصورت آدمی جس کے پاس سے آپ گزرے جو آگ جلا رہا تھا اور اس کے چاروں طرف دوڑ رہا تھا، وہ جہنم کا دروگا ہے جس کا نام مالک ہے۔ چھٹے وہ صاحب جو باغ میں تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور وہ بچے جو ان کے چاروں طرف تھے، یہ وہ ہیں جو بچپن ہی میں فطرت پر یعنی اسلام پر مر گئے۔ اس پر کسی صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، مشرکین کے بچوں کا کیا ہوگا؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مشرکین کے بچے بھی وہیں تھے، اور وہ لوگ جن کا آدھا جسم خوبصورت اور آدھا جسم بدصورت تھا، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اچھے عمل کے ساتھ برے عمل بھی کیے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہ معاف کر دیے۔ دوستو، اپنے ایمان کو بچائیں اور اللہ تعالیٰ کے نیک بندے بنیں۔ آپ کے اسلامی معلومات میں اضافہ کرنے کی ایسی ہی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ اللہ کے امان میں رہیں۔